ہے کوئی راستہ؟ کوئی راستہ ہے؟ کوئی راستہ نہیں. مجھے معلوم تھا. میں وقت کے تمام پردوں سے نکل کر آئی ہوں کرم دین. کوئی رسائی نہیں، کوئی پناہ نہیں. یہاں سے وہاں تک کوئی ہادی نہیں، رہنما نہیں. جانتا تھا، جانتا تھا. صرف ایک امید کی کرن، ایک چھوٹی سی روشنی، ایک آواز رواں چشمے میں بتا رہی. کیا؟ وقت کے اندھیرے میں. کیا؟ وہی جو تم نہ کر سکا، نہ کر سکتا ہے اور نہ کر سکے گا. بتا تو صحیح. ان چاروں کی معافی کے بغیر کوئی رہائی نہیں، کوئی راستہ نہیں. کیا کہہ رہے ہیں صفیہ؟ میں معافی مانگوں؟ میں چودھری کرم داد ذیلدار، اونچے شملے والا، لوگ کیا کہیں گے؟ اب وہ لوگ کہاں جن کی لاج تیرے پیروں کی بیڑیاں بنی ہوئی. اب وہ مربے کہاں جنہوں نے تجھے پھیلا کر کھا دیا. اپنی انا کو توڑ دے کر امداد ان زنجیروں سے باہر نکلا. میں کو چھوڑ دوں، پھر باقی کیا بچے گا؟ کیسے کیسے کیسے؟
बस भाई जी, अब कुछ यूं महसूस होने लगा है कि अब ये गाड़ी ज्यादा देर तक नहीं चल सकेगी। क्या बात है मंजूर हुसैन, ये बात कहने के लिए तूने मुझे बुलाया दीवान खाने से? यूं तो मेरे बाप आप मेरे बीवी बच्चों का ख्याल उससे भी बढ़कर रखेंगे भाई जी। देख मंजूर हुसैन, जिस बात का इख्तियार खुदा को है ना, उसके बारे में दावा ना कर। दावे तो कोई नहीं भाई जी, मैं तो हकीकत बयान कर रहा हूँ भाई। हकीकत बयान कर रहा हूँ। तेरा ख्याल है तेरी इन बातों से मुझे कोई खुशी हो रही है? खुशी कैसे हो सकती है भाई जी, खुशी कैसे हो सकती है? लेकिन जो बात है सो है 6-7 महीने से इसे छुपाए फिरता रहा, लेकिन अब वक्त आ गया है कि मैं नहीं मुझे भाई, नहीं, खुदा की रहमत से यूं मायूस नहीं हुआ करते। मैं मायूस नहीं हूँ भाभी जी, मैं तो एक दरखास्त कर रहा हूँ कि मेरे पास इन सब के वाली बस आप लोग हैं। आप लोग कुलसूम गुस्सा है भाई जी, नालायक है, बेवकूफ है, इसको जमाने की समझ नहीं। मेरे तीनों बच्चे बहुत छोटे हैं भाई जी और कमजोर हैं। आपने भाई जी उनकी निगहदाश्त करनी है, उनको पालना पोसना है, उनकी जरूरतें पूरी करनी है। उनकी खातिर नहीं, मेरी खातिर, बड़े भाई की तरह नहीं, बाप की तरह। ठीक है मंजूर हुसैन, तेरी इसमें खुशी है तो ठीक है। इस तरह से नहीं भाई जी, आपको वादा करना होगा। मैं वादा करता हूं। कुलसूम के सिर पर हाथ रख, कुलसूम के सिर पर हाथ रख। मैं वादा करता हूं, खुदा को हाजिर नाजिर जानकर वादा करता हूं कि मैं अपने भाई मंजूर हुसैन का हर हुक्म बजा लाऊंगा। बहुत बहुत मेहरबानी भाई, शुक्रिया। अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह आपको खुश रखे। आपने मेरे ज़हन से बहुत बड़ा बोझ उतार दिया भाई जी, बहुत बड़ा बोझ उतार। मंजूर हुसैन, तेरे ज़हन से तो बोझ उतर गया है, लेकिन मेरे दिल को एक धुएं से ने लपेट लिया, जिससे मेरी सारी जिंदगी में अंधेरा आ गया। तुझे खुदा जिंदा रखेगा मंजूर हुसैन, तुझे खुदा जिंदा रखेगा। तेरी खातिर नहीं तो मेरी खातिर जिंदा रखेगा।
इंशाल्लाह। मेरी खातिर जिंदा रखिएगा। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अब तू क्या चाहता है? और क्या चाहता है तू? अब तू क्या चाहता है? क्या करता है? 8वीं में। नजमा और शकीला? नजमा बीए में है और शकीला ने एसए का इम्तिहान दिया। बस बहुत है, बहुत है, बहुत है, बहुत पढ़ लिया। और क्या करना पड़ता है? लेकिन भाई जी, आपका बेटा तो लंदन में डॉक्टरी की तालीम हासिल कर रहा है। शायद पढ़ना चाहता, शायद की जिद के आगे मैं बेबस हो गया था। वरना मेरी खुशी नहीं थी, मैं तो चाहता था वो यहाँ बैठ कर जिम्मेदारी करे। आप मेरी दरख्वास्त पर गौर करें भाई जी, हमारी मदद फरमाएं। तेरी एक ही दरखास्त है मंजूर की बीवी। तू चाहती है कि मंजूर हुसैन के छोड़े हुए 30 मुरब्बे में तेरे हवाले कर दूं, ताकि तू शहर में जाके ऐश करे। इतने बड़े बाप के बच्चे स्कूल कॉलेज पैदल जाते हैं, कभी उनके तन पर ढंग का कपड़ा नहीं हुआ, पेट में रोटी नहीं हुई पूरी रच के। वो भी तेरी बेवकूफी थी, तेरी बेवकूफी थी वो। तू शहर जाना चाहती थी, बहाना ये बनाया कि मैं बच्चों को तालीम दूंगी। मैं यहां बैठा हूं, गांव में बैठा हूं, मेरा बेटा लंदन में पढ़ता है। तू शहर गई। आरिफ ने अब तक 8वीं पास नहीं की। उसके 2 साल इसलिए जाया हो गए भाई जी क्योंकि वो बीमार था, मेहनत नहीं करता। इधर इधर बात कर। कभी तूने सोचा कि वो मेहनत क्यों नहीं कर सका? उसकी सेहत खराब रहती है भाई जी। सेहत कोई नहीं खराब रहती मंजूर हुसैन की बीवी, सेहत कोई नहीं खराब रहती। वो इकलौता बेटा है बेवा मां का, सोल हो गया, काम करने की आदत नहीं रही उसे, काम करने जोगा नहीं रहा वो जिम्मेदारी जोगा होता तो मैं आज मंजूर हुसैन के मुरब्बे उसके हवाले कर देता। मैं मंजूर हुसैन की जायदाद को अलल्ले तलल्लो में नहीं उड़ाने दूंगा। और मुरब्बे तेरे हवाले हो गए ना, तो शहर वालों ने तो वैसे तेरी जान नहीं छोड़नी। फिर तू मेरे मरे हुए भाई की औलाद को छोड़ के भागेगी, पर मैं तुझे भागने देता हूं?
آپ مجھے غلط سمجھے ہیں بھائی جی. غلط سمجھا. منظور حسین کی بیوی تو جائیداد کیوں مانگتی ہے؟ تجھے کار چاہیے تاکہ بچے بسوں میں دھکے نہ کھائیں. تجھے بنگلہ چاہیے اپنا گھر درکار ہے بھائی جی، تاکہ مہینے کے مہینے مالک مکان ذلیل نہ کرے. میں جو کچھ کر سکتا ہوں کلثوم بی بی میں کر رہا ہوں. میں نے تجھ سے کبھی آج تک یہ بھی نہیں کہا کہ تو میری اجازت کے بغیر شہر کیوں گئی. تو کیا بچوں کو تعلیم نہ دلواتی؟ منظور حسین میرا بھائی تھا. میں منظور حسین کی جائیداد کو ضائع نہیں ہونے دوں گا. میرا خدا گواہ ہے میں نے اس کا ایک ایک پیسہ نیکی کے کاموں پہ صرف کیا ہے. جا باہر دیکھ، منظور حسین ہائی اسکول میں 200 بچہ پڑھتا ہے. منظور حسین کے ہسپتال میں لاکھوں لوگ شفا یاب ہوتے ہیں. جا باہر نکل کے دیکھ، منظور حسین کے پیسے سے گاؤں کی شکل بدل گئی ہے. اور میں بھائی جی، اور میرے بچے، منظور کے بچے، کیا ہمارا گاؤں والوں جتنا بھی حق نہیں ہے؟ آج ڈپٹی کمشنر صاحب نے بھی وہی بات کہہ دی جو میں تجھے 3-4 سال سے کہتا آ رہا. کیا بات ہے بس؟ اور یہی کہ 2-4 پٹیاں باندھ دینے سے، 2-4 لوگوں کو مکسر پلا دینے سے کوئی ملک کی خدمت نہیں ہوتی. ہم تو 6-7 ادھر کے آدمیوں کو اور 10-12 ادھر کے آدمیوں کو جانتے ہیں بس. ہم تو صرف اپنے قریبی لوگوں کی ضرورتیں پوری کر سکتے ہیں، وہ بھی تھوڑی بہت. اتنے بڑے ملک میں کوئی 10-12 آدمیوں کی خدمت کرنے سے کیا فائدہ ہے؟ ہمیں تو چاہیے 10-12 کروڑ کی خدمت کریں. یہ میرا کام نہیں ہے ابا. اور یہ تیرا کام نہیں ہے تو چھوڑ اس بک بک کو، لعنت بھیج اس پہ. سیاست میں ملک کی خدمت کر. میں تو اپنے گاؤں کے لوگوں کی خدمت کر کے چلا جاؤں تو بڑا کام ہوگا. مجھے کیا لینا ہے سیاست سے؟ تو میں نے تجھے ولایت اس لیے نہیں بھیجا تھا کہ تو آ کے 2-4 آدمیوں کے پھمبے لگا دے، 2-4 پٹیاں باندھ. میں نے تجھے ولایت اس لیے بھیجا تھا کہ واپس آ کے کوئی بڑا کام کر، کوئی بڑے اسکیل کا کام کر. بڑے اسکیل پر کام کرنے کے لیے بڑی منظوری چاہیے ابا. اور چھوٹے لوگ جو بڑے کاموں میں ہاتھ ڈال دیتے ہیں وہ ساری خدائی کا نقصان کر دیتے ہیں. نقصان کر دیتے ہیں گدے. ایسا نقصان کہ پھر کئی صدیاں اس کی تلافی نہیں ہو پاتی اور مخلوق خدا پہلے سے بھی زیادہ مصیبت میں مبتلا ہو جاتی ہے. مصیبت میں مبتلا ہو جاتی ہے؟
ہر چھوٹا آدمی ہر بڑا کام اپنے غرور اور تکبر کی وجہ سے اٹھا لیتا ہے ابا، اور جب اس کی انعام مطلوبہ اونچائی پر پہنچ جاتی ہے تو وہ اٹھائے ہوئے کام کا ساتھ چھوڑ دیتا ہے۔ میرا مطلب یہ ہے کہ یہ جو میں قریہ قریہ پھرتا ہوں، یہ جو میں تحصیل تحصیل جاتا ہوں، گاؤں گاؤں جا کے پھرتا ہوں میں، تو میرے دل میں کوئی نیکی نہیں ہے۔ یہ سب کچھ میں اپنی انا کے لیے کرتا ہوں، تکبر کے لیے کرتا ہوں۔ میں یہ گستاخی کیسے کر سکتا ہوں ابا؟ میں تو صرف یہ کہہ رہا تھا کہ بڑے کام بہت ہی بڑے لوگوں کے کرنے کے ہوتے ہیں، اور بڑے لوگوں کے سر پہ سینگ ہوتے ہیں، گدھا۔ نہیں جی، سینگ تو نہیں ہوتے، وہ بھی ہماری اور آپ کی طرح کے ہی ہوتے ہیں۔ پھر ان میں کیا خصوصیت ایسی ہوتی ہے جو ہم میں نہیں؟ بڑا آدمی خطرے کے وقت اپنے گروہ میں سب سے آگے ہوتا ہے ابا، اور جب انعام تقسیم ہونے کا وقت آتا ہے تو اپنے گروہ میں سب سے پیچھے چلا جاتا ہے۔ وہ ایک بڑے سینکشن کا آدمی ہوتا ہے ابا، ہماری طرح کا نہیں، فرنٹ پیج نیوز کا محتاج، وزٹنگ کارڈز کا محتاج، ریسپشن کا محتاج۔ وہ کچھ اور ہی ہوتا ہے، کچھ اور طرح کا، جسے دیکھ کر انسان کو خدا کی معرفت حاصل ہونے لگتی۔ میں چاہتا تھا منظور کی دولت سے اتنے بہت سے نیکی کے کام کر دوں کہ اس کے سوتے اب تک آباد رہے اور لوگ اس سے فیض یاب ہوتے رہے۔ اور جب میں آپ کے پاس آئی تھی عرض لے کے کہ عارف کو کینسر ہو گیا ہے تو آیا؟
ये सारे एक्सरे आप खुद ही देख लीजिए। हम तो बिल्कुल नाउम्मीद हो गए हैं। जब नाउम्मीद ही हो गए हो तो फिर जायदाद का तकाजा किस लिए है? ताया जी, कुछ तो होश करें। हम आरिफ को इंग्लिस्तान ले जाना चाहते हैं। वहां का खुदा कोई और है। वहां जाके उसकी किस्मत बदल जाएगी। शहर में तो इलाज करा नहीं सकती कुलसूम, और लंदन जाने के ख्वाब देख रही। हमें तो इत्मीनान हो गया ताया जी कि हमने बस सब कुछ कर लिया जो मुमकिन था। तुम, कुलसूम और शकीला ये इत्मीनान इतना महंगा खरीदना चाहती हो? आपको हो क्या गया ताया जी? मुझे कुछ नहीं हो गया। तुम्हारी मां को कुछ हो गया। वो हमेशा इस कोशिश में लगी रहती है कि मंजूर की जायदाद अपने हाथ में ले ले। ये चाहती है। लेकिन मंजूर के नाम का नामा जो मैंने नेकी के कामों में लगा रखा है, जिससे हजारों गरीब पलते हैं, वो हमेशा पलते रहेंगे। मैं उस जायदाद को तुम्हारे रहम व करम पर नहीं छोड़ सकता। चाहिए तुम चारों मर जाओ। मंजूर अस्पताल जारी रहेगा। मंजूर हाई स्कूल बंद नहीं होगा। मंजूर के नाम का जो सदका जारिया है वो बंद नहीं होगा। मंजूर के नाम की तख्ती कोई नहीं उखाड़ सकता। हमारी फिक्र ना हो। मान जा करमदाद, मान जा। अपनी गलती मान लेने से ही आधा कर्म हो जाता है। मान जा। क्या हर वक्त इसरार करती रहती है? तू चाहती है कि मैं नेकी के रास्ते से हट जाता। मंजूर की दौलत को अयाशी पे खर्च कर देता, उसके रुपए को उन बेवकूफों के हवाले कर देता। मान जा करमदाद, तूने जब भी कोई नेकी का काम किया है तो अपनी अना के लिए, जो भी नेकी का काम किया है दूसरों के पैसों के। मान जा करमदाद, तूने यतीमों का हक मारा है। उनके पैसों से अपनी आकबत नहीं संवारी, बल्कि अपने आप को बर्बाद कर दिया। मंजूर की आकबत सवरी या नहीं सवरी? दूसरों की आंख से अपने अमल को परख करमदाद। मेरी नजर से देख, कलसूम की नजर से देख, शाहिद की नजर से देख। अगर तुझे वाकई अपनी आकबत संवारनी थी तो तू अपनी रकम खर्च करता, अपने पल्ले से अस्पताल और स्कूल बनवाता। यतीमों की विरासत से नहीं, और ना ही अपने मरहूम करके भाई से अपनी रकम खर्च करके रफा के कामों में लगाता।
जब हमें चचा मंजूर की जायदाद का कोई फायदा ही नहीं है अब्बा जी, तो फिर हम उस पर काबज क्यों रहना चाहते हैं? तो मैं किसी को अपना शरीक बना लूं, किसी को सामने ले आऊं? अभी लोग सब मेरी इज्जत करते हैं, मुझे सलाम करते हैं, मेरा हुक्म मानते हैं। अब मैं लाके किसी और को अपने सामने शरीक बना के खड़ा कर दूं, कुलसूम को ले आऊं। खान खा की सरदर्दी है मंजूर की जमीन, आप उसे कुलसूम के हवाले कर दीजिएगा। खान खा की मोतबरी, पैसे का बोझ। पैसे का बोझ? तूने कभी किसी के लिए कोई नेकी का काम किया नहीं ना सफिया, इसे तुझे मालूम नहीं। जब किसी का बूटा लगा दिया जाता है तो फिर उस बूटे को भूला नहीं जा सकता, उसका ख्याल करना पड़ता है। मंजूर हाई स्कूल में 200 लड़का पढ़ता, समझी? मंजूर के अस्पताल में हजारों लोग शफायाब होते हैं। अब गांव में पक्की नहर से सुआ आता है। हमें कुछ नहीं चाहिए अब्बा जी, किसी और के तरके विरसे से जो कुछ बन पड़ा हम लोग अपनी जमीनों की आमदनी से कर लेंगे। छोटा काम होगा लेकिन नीयत तो साफ होगी। हाँ, मैं जिंदा हूं ना, मैं दोनों हाथों से सारी नेकियां कमा लूं, ठीक है? और मेरा भाई जो कि मर गया, कोई उसका नाम लेने वाला ना हो। और कुरान पढ़ के तो सब बख्शवा देते हैं, अमली नेकी कोई नहीं करता किसी के लिए। आरिफ भी तो मर गया है बेचारा, जवान जहान बेटा। अब तो उन 3 औरतों पर आखिरात रहम कर लें खुदा का वास्ता, और अपना पैसा खर्च करें। और मंजूर नहीं कहता था कि कुलसूम तो अड़ियल टट्टू है। हमें इससे कोई गर्ज नहीं कि वो किस तरह अपना पैसा इस्तेमाल करेगी, उसका हक है, उसे दिला दें आप। अल्लाह ने हमें जो पैसा दिया है वो आप जिन नेक कामों में लगाना चाहती हैं मैं आपको मना नहीं करूंगी। मंजूर भाई के नाम पे स्कूल, अस्पताल, वजीफा आप लगा दें, लेकिन रकम अपनी खर्च करें। बोली बोली शाहवरिया, बोली शाहवरिया, बोली लाख लट बादशाह, बोली हातम ताई की भतीजी। और मैं पूछता हूं, कौन से मुरब्बे बांट रही है तू? कितने मुरब्बे लाई थी तू अपने साथ? कितने बारानी, कितने नहरी हैं? कौन से मुरब्बे बांट रही है तू? तो अब आप जाने भी दे, अम्मा को क्यों शर्मिंदा कर रहे हैं आप? इसने मेरी जिंदगी अजीरन कर रखी है। वो नागने आके इसके कान भरती रहती हैं और ये घर का बेदी हर रात उसको बताता है। और मैं तुम्हें बता दूं सफिया, अपने शौहर के खिलाफ कोई बात करना भी मना है। मैं तो आपके फायदे के लिए बात कर रही थी। ये मेरा फायदा है, ये मेरा फायदा है। मंजूर की जायदाद मैं दे दूं कुलसूम को और अपनी जायदाद जो है वो रफायाम के कामों पे लगा दूं, ये मेरा फायदा है। और खुद मैं जाके ठूंठा पकड़ के नहर के पुल पे जाके खड़ा हो जाऊं और जाके कहूं हर बात वाले से आते जाते कि है कुछ सखी मौला के नाम पे करमदाद को कुछ आराने दे दे। ये मैं काम करूं, जो दे दे उसका भी भला, जो ना दे दे उसका भी भला। ये मेरा फायदा है, ये मेरा फायदा है। अल्लाह कैसे ना करे, अल्लाह कैसे ना करे। सफिया, तुझे तरक्की पसंद आई नहीं थी, तू छोटे घर की औरत थी, तुझे हमेशा यही ख्याल रहा कि तू छोटे ही रखे मुझे। जब मैंने कोई बड़ा काम करना चाहा तूने रास्ते में रोड़े अटका दिए और इस बुज़दिल को भी साथ मिला लिया, 6 फुटे को।
دے دے کے ترسایا غلط فہمی تمہاری تھی نفس نے تم کو پھسلایا گیا جب وقت کا پھر ہاتھ سے پھر ہاتھ کب آیا غرض ہم نے تو رو رو کر تمہیں پہلے بھی سمجھایا نہ یہ چولے نہ یہ دھوئیں نہ یہ چرچے باہم ہوں گے. میں نے فیصلہ کیا ہے وکیل صاحب کہ میں اپنے حق کے لیے لڑوں گی اور دور تک لڑوں گی. بے شک ہر شخص کو اپنے حق کی خاطر ضرور لڑنا چاہیے. میں اپنے مرحوم شوہر کی جائیداد حاصل کرنے کے لیے ہائی کورٹ تک جاؤں گی, سپریم کورٹ تک جاؤں گی. خیر اتنی دور تک جانے کی نوبت تو نہیں آئے گی, البتہ یہ آپ کا حق ہے اور آپ کو مل کر رہے گا. میرے مرحوم شوہر مرنے سے پہلے مجھے اور میرے بچوں کو اپنے اس بھائی کی تحویل میں دے گئے تھے. بس کیا بتائیں بیگم صاحبہ, یہ جائیداد, یہ زمین, یہ مال, یہ دولت, یہ چیزیں ایسی ہے کہ کوئی شخص بھی اس کے چنگل سے باہر نہیں نکل سکے. یہ بتائیے جی کہ آپ نے کسی کاغذ پر کوئی دستخط کر کے تو ان کو نہیں دیے؟ جی نہیں, میں نے کسی کاغذ پر دستخط نہیں کیے. میرا مطلب تھا کسی مختار نامے وغیرہ؟ جی نہیں, میں نے کسی ایسے کاغذ پر دستخط نہیں کیے, نہ کچے پر نہ پکے پر. آپ کے صاحبزادے نے اپنے تایا جان کو کوئی تحریر دی ہو؟ وہ بیچارہ تو 2 سال ہوئے فوت ہو گیا. Oh, I'm so sorry. لیکن وکیل صاحب مجھے یقین ہے کہ اس نے بھی اپنی زندگی میں کسی ایسے کاغذ پر دستخط کر کے نہیں دیے. میں ایک بات آپ پہ واضح کر دینا چاہتا ہوں جی کہ اس مقدمے میں ایک مشکل مقام ضرور آئے گا آپ پہ, جی اور وہ ہوگا ہماری کامیابی کے بعد جائیداد کا قبضہ لینے کا مشکل مقام. آپ تو جانتی ہیں کہ یہ لوگ عام طور پہ... نہیں وکیل صاحب, یہ میرے لیے کوئی مشکل بات نہیں ہے. میں نے کرم داد کی مخالف پارٹی سے یہ طے کر رکھا ہے جی کہ میرے بچوں کی جائیداد کا قبضہ مجھے لے دو تو 2 مربع ان کے, ان کی اپنی پسند کے. تو گویا خاصا مہنگا سودا کیا آپ نے. یہ تو صرف 2 مربع ہیں وکیل صاحب, وہ تو مجھ سے اگر آدھے بھی مانگتے تو میں راضی ہو جاتی. 63 بدماش ہیں ان کے پاس, سند یافتہ, بالکل تابع دار, اور باقی آتے جاتے رہتے ہیں. جس دن دعویٰ دائر ہونے کے بعد سمن تعمیل ہوں گے, کرم داد کو معلوم ہو جائے گا کہ یتیموں کا حق چھیننا کتنی خطرناک بات ہے. بے شک بجا فرماتے. ساری عمر کسی کے در پر نہیں کیا کل سے کوئی فرمائش لے کر. میں آپ کی شکر گزار ہوں بھائی جی کہ آپ نے میرے لیے یہ تکلیف گوارا فرمائی. کلثوم, تمہیں یہ مقدمہ واپس لینا. کبھی کسی نے جرأت نہیں کی میرے گھر سمن بھجوانے کی. منظور اگر زندہ ہوتا تو میری یہ توہین برداشت کرتا. اور کیا وہ یہ برداشت کر لیتے کہ عارف یہاں کے ہسپتالوں میں ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جاتا اور اس کے علاج کے لیے پورے پیسے نہ ہوتے. منظور اتنا بے وقوف نہیں تھا جتنی کہ تم ہو. ہمارے خاندان میں سب نے ہمیشہ سب سے زیادہ عزت اپنی توقیر اور اپنے نام سے محبت کی ہے. یعنی اپنی انا سے, اپنے تکبر سے محبت کی ہے بھائی جی, اور اپنی انا کے سامنے کبھی کسی کی پرواہ نہیں.
मैं तुमसे वादा करता हूं। भाई जी, वादे का वक्त निकल चुका है। आरिफ के बाद मुझे किसी के वादे की जरूरत नहीं है। मैं वादा करता हूं कि तुम ये मुकदमा वापस ले लो, मैं जायदाद खुद तुम्हारे नाम मुंतकिल करा दूंगा। आप भाई जी, आप जायदाद मेरे नाम मुंतकिल करवाएं? ये कौन सा नया फंदा है भाई जी? कौन सी नई चाल है? आपकी करम फरमाई की कौन सी नई मंजिल है ये? तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं है कुलसुम? अगर आप मेरी जगह होते तो क्या आपको यकीन आ जाता? मैंने कभी तुम्हारा बुरा नहीं चाहा। लेकिन ये कैसी बात है कि कभी आपने हमारा भला भी नहीं किया। मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं था कुलसुम। लेकिन कोई आपको हमारा सज्जन भी नहीं कहेगा भाई जी। कुलसुम, एक बार मुकदमा वापस ले लो। फिर कितने साल का चक्कर देंगे भाई जी? मेरी बेटियां कोई इतनी खूबसूरत नहीं है कि ढलती उम्र में उन्हें कोई ब्याह के ले जाएगा। मैं तो रुपए पैसे में उनकी उम्रों को ढांप कर ही रुखसत कर सकती हूँ। कुलसुम, जायदाद तुम्हारी है, मैंने इसमें कोई खयानत नहीं की। भाई जी, आपके और मेरे दरमियान हक तलफी का एक बहुत कड़वा नाला बहता है। उसमें आप अपने अमाल की तमाम तर शीरीनी भी डाल दें तो मीठा नहीं हो सकता। मेरी इज्जत बनी रहने दो कुलसुम। और नजमा और शकीला को बिन ब्याह घर में बिठाए रखूं। मैं तुमसे वादा करता हूं। बस करमदाद, हर फैसले का एक वक्त होता है और मैं जो फैसला कर चुकी हूं उससे वापस लौटना मुश्किल है। तो फिर मंजूर की बीवी अपने अंजाम का इंतजार कर। तुझे मुझे इस बात का दुख नहीं है करमदाद कि तूने मुझे मरवा दिया। ऐसी जिंदगी से तो मौत ही भरी थी। मैं तेरे पास आया था अपनी इज्जत की भीख मांगने के लिए आया था। तुझे मोहलत भी दी थी। तू मांगने वालों में से नहीं था करमदाद, तू तो धौंस जमाकर हत्याने वालों में से था। अगर मैं तुझसे रहम की भीख मांगा, अगर
معافی کا خواستگار بن کر تیرے سامنے آؤں تو مجھ سے کیا تو مجھے معاف کر دے گی؟ اگر تو نے صرف میرا قتل کیا ہوتا تو میں تجھے معاف کر دیتی. اگر تیرے بھیجے ہوئے گنڈوں نے صرف میرے جسم کو چھلنی کیا ہوتا کرمداد تو میں تجھے ضرور معاف کر دیتی. لیکن یاد کر تیرے بھیجے ہوئے بدماشوں نے پستول میری بیٹی کے صندوق میں چھپا دیا. یاد کر کس طرح میری معصوم بچیوں پر میرے قتل کا الزام لگایا. ان معصوم بچیوں کو آوارگی اور بدچلن کہلوایا. میں یہ سب کچھ معاف کر دوں جو تو نے نجمہ اور شکیلہ کے ساتھ کیا. تجھے اختیار ہے. اب صرف